आसिया मुतहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तेरे मकाम पर जब तुझ पर तोहमत लगी खुद अल्लाह बोला, खुद अल्लाह ने कलाम की और कुरान में पढ़ी। अल्लाह ताला ने वो वाक़या सारा बयान किया और अल्लाह फरमाते हैं लौला इस समय तो मुँह ज़न्नल मुमिनून वल मुमिनात बिअन्फुसिहिम खैर वक़ालू हाज़ा इफ़्कुम मुबीन। और क्यों ना हुआ जब तुमने सुनते ही क्यों नहीं कह दिया कि ये सारे का सारा घड़ा हुआ मामला है, और तुम क्यों इंतजार करते रहे? अगर अल्लाह का फजल न होता तो तुम पर अज़ाब आ जाता। तुम्हें चाहिए था कि सुनते ही कहते सुबहानका हाज़ा बुहतानुल अज़ीम। अल्लाह ताला तुम्हें ये वाज करते हैं कि आइंदा के लिए ऐसा न करो। कि बात जो है तुम सुनो तो उसको ले लो। सुनो यौम तशइन्नल्लज़ीन यरमूनल मुहसनात गाफिलातिल मुमिनात लुइनु फिद दुनिया वल आखिरह वलहुम अज़ाबुल अज़ीम। बेशक जो लोग तोहमत लगाते हैं पाक दामन औरतों पर बेखबर, उनको पता भी नहीं, मोमिन औरतों पर, उन पर दुनिया में भी लानत है, आखिरत में भी लानत है, बहुत बड़े अजाब के मुस्तहिक है। यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व अयदीहिम व अर्जुलुहुम बिमा कानू यामलून। इनके खिलाफ इनकी ज़बानें भी गवाही देंगी, हाथ भी गवाही देंगे, पाँव भी गवाही देंगे। सूरह यासीन में आता है कि मुजरिमों के खिलाफ उनके हाथ और उनके पांव गवाही देंगे, लेकिन ऐशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर तोहमत लगाने वाले जालिम ऐसे बुरे हैं, इनके खिलाफ हाथ पांव के अलावा इनकी ज़बानें भी गवाही देंगे। अल्लाह ने फरमाया अल खबीसातु लिल खबीसीना वल खबीसूना लिल खबीसात वत्तय्यिबातु लित्तय्यिबीना वत्तय्यिबूना लित्तय्यिबात उलाइका मुबर्रऊन मिम्मा यक़ूलून लहुम मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम। खबीस औरतें खबीस मर्दों के लिए, खबीस मर्द खबीस औरतों के लिए, तय्यब पाकीदा औरतें तय्यब मर्दों के लिए और तय्यब मर्द पाकीदा तय्यब औरतों के लिए। ये लोग बरी है इस चीज से जो मुनाफिक कह रहे हैं, इनके लिए बख्शिश है, रिज़्क़ है बड़ा। और जब ऐसा पाक तुमने देखा मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद की जात पाक, तो तुमने ये क्यों ना समझा कि मोहम्मद की बीवी भी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की बरात नाज़िल की। वो जो अबू बकर सिद्दीक़ का भांजा था ना, उस पर अबू बकर सिद्दीक़ को बड़ा गुस्सा आ गया कि मेरा भांजा, ये खर्च भी करते थे अबू बकर सिद्दीक़ इस पर, कि मेरा भांजा मैं इस पर खर्चा करता हूं, ये भी मेरी बेटी के मुतालिक बातें करता है, आज के बाद इसका खर्चा बंद। अल्लाह ने फरमाया वला यातल उल फज़ल मिनकुम, ना कसम उठाए फजीलत वाले तुम में से, मसात मालदार, ये कि दे रिश्तेदारों मिस्कीनों को मुहाजिरीन को माल वलियाफू, उनको चाहिए माफ कर दे, वलियस्सौ दरगुजर करे। अला तुहिब्बूना, क्या तुम पसंद नहीं करते अन यग़फ़िरल्लाहु लकुम, कि अल्लाह तुम्हें माफ कर दे। वल्लाहु गफूरुर रहीम, अल्लाह बख्शने वाले मेहरबान। जब ये आयत आई अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला ने कहा हाँ मैं चाहता हूं मेरा अल्लाह मुझे माफ कर दे और उसका खर्चा जारी कर दे। यहां से अबू बकर सिद्दीक का मकाम भी वाज़ेह होता है। अल्लाह फरमाते ना कसम उठाए फजीलत वाले तुम में से। अल्लाह ताला ने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला को फजीलत वाला कहा, क्योंकि ये तुहमत, ये बातें अमूमन पैदा होती हैं बगैर इजाजत के, किसी के पास जाना ठहरना तन्हाई, इसकी वजह से। तो अल्लाह ताला ने हिदायत दी या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैर बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा। ए ईमान वालों, किसी के घर बगैर इजाजत के न जाओ, सलाम कह के इजाजत लेके उसके घर जाओ। अगर वहां कोई नहीं है तो ना दाखिल हो जब तक तुम्हें जो है इजाजत न दी जाए। और अगर वहां रिहाइश नहीं है, आमरेली है, उसमें जो है लकड़ियां वगैरह या जैसे भूसा वगैरह गाँव में रख लेते हैं, या यहाँ शहरों में वो स्टोर बने हुए, या इस तरह जहां रिहाइश नहीं है, वहां जहां तुम्हारे सामान पड़े होते वहां तुम चले जाओ, कोई हर्ज नहीं है। या ऐसी जगह जैसे ये मुश्तरक है, होटल वगैरह है, दुकानें हैं, इसमें तुम चले जाओ बगैर इजाजत के, कोई बात नहीं। लेकिन जहां रिहाइश है, बच्चे औरतें, वहां बगैर इजाजत के न जाओ। इसके बाद अल्लाह ने हिदायत दी कुल्लिल मुमिनीन यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम, नबी कह दे मोमिनों को अपनी नजरों को नीचे रखे, वयहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करे, ये इनके लिए बेहतर है। वक़ुल, और कह दे नबी लिल मोमिनात, मोमिन औरतों को भी यग़ुज़्ज़ुन मिन अब्सारिहिन, वो भी अपनी निगाहों को पस्त रखे, वयहफ़ज़ना फ़ुरूजहुम, अपनी निगाहों को नीचे रखे और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत कर। आजकल अफसोस, खैर पर्दा तो बिल्कुल खत्म हो चुका है ना, शहरी हो गई, शरी पर्दा तो है ही नहीं, अगर है तो शरी नहीं है, बस कहीं वाकफों से, कहीं ना वाकफों से, कहीं अपनों से, कहीं बेगानों। अजीब बात है कि पर्दा कराएंगे हमें तो लोग नाराज होते, नाराज हो, ये उनके घर में क्या जाना, वो तो पर्दा कराते। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना, ऐसी सोच और फिक्र अच्छे खासे लोगों में। फिर भी औरतें
وہ پردہ مرد کچھ اجتناب کرتے بھی عورت ہے چلو، لیکن جیسے مردوں کو فرض ہے کہ عورتوں کی طرح نہ دے، یا عورتوں کے لیے بھی ضروری ہے کہ مرد کو نہ دے بس. لیکن عجیب ہے، عورتوں کو کھلی اجازت ہے کہ مردوں کو، خاص طور پہ جب رشتہ طے ہونا ہوتا ہے، رشتہ ایک کا طے ہونا ہوتا ہے، 10 15 20 اس کو پاس کرتی ہیں اور نمبر دیتی اور پھر ایک کو نہیں دیکھتی، پھر ایک میں تمہیں کہ کس نے کہا بھی دیکھو ساری کس نے کہا. تو یہاں حکم ہے جیسے مرد اپنی نظریں جو ہے نا وہ نیچی رکھے، عورتوں کو، عورتوں کو بھی حکم ہے کہ مردوں کو نہ دیکھے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے پردے کا مسئلہ بیان کیا کہ ان کے لیے ضروری ہے جو محرم ہے ان کے بغیر، یعنی جن سے نکاح نہیں ہو سکتا ان کے بغیر سب سے پردہ ہو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایات دی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے نور ایمان کی مثال دی کہ ایمان کی روشنی کیسے ہے. جیسے ایک جالا ہو، اس جالے میں دیا ہو اور دیا شیشے میں ہو اور شیشہ ایسے جیسے چمکتا ہوا ستارہ ہو، اور اس کے اندر ایک درخت زیتون، بالکل بہترین درخت جو باغ کے درمیان میں نہ تو مشرق کی طرف ہو کہ اس کو دھوپ زیادہ لگی ہو، نہ مغرب کی طرف ہو کہ دھوپ کم لگی ہو. اس زیتون کا تیل اس دیے میں ہو، اور دیا جو ہے وہ ایک شیشے کے اندر ہے اور شیشہ جو ہے وہ جالے کے اندر ہے. ایسے لگتا ہے کہ یہ تیل خود بخود ہی جل پڑے گا اگرچہ اس کو آگ نہ بھی لگے. یہ مثال ہے ایمان کی، ہدایت کی، یہ روشنی اس طرح. اور کفر کی مثال کیسے ہے؟ کفر کی مثال ایسے ہے جیسے بڑا گہرا پانی ہو، گہرا سمندر ہو، گہرا، اس کے اوپر ایک لہر ہو، پھر ایک اوپر اور لہر ہو، پھر اس کے اوپر ایک اور لہر ہو، پھر اوپر بادل ہو، سخت اندھیرے کا منظر ہو، نیچے تہہ میں گہرے پانی میں کوئی آدمی پڑا ہے، اس کو اپنا ہاتھ بھی نظر نہیں آ رہا. کفر میں، شرک میں، گمراہی والا اس طرح گٹر ٹوپ اندھیروں میں پڑا ہے. غیر مسلم نے جب یہ آیت پڑھی تو اس نے کہا جس پر یہ آیت نازل ہوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس نے سمندر کا سفر کیا؟ اس کو بتایا گیا کہ نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمندر کا سفر نہیں کیا. اس نے کہا میرا دل یہ کہتا ہے کہ یہ سچا ہے اور یہ رسول ہے. میں تجھے کیسے پتا چلا؟ بھی ایک شخص نے سمندر نہیں دیکھا، سمندر سے واقف نہیں، لیکن اس کا نقشہ ایسے کھینچتا ہے جیسے عمر سمندروں میں گزری ہے. یہ اللہ کا رسول ہے، اس کو اللہ نے بتایا صلی اللہ علیہ وسلم. درمیان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا سچے تاجروں کا تذکرہ. فرمایا یہ جو رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، مرد یہ تاجر ہیں. مرد کیسے؟ ان کو تجارت، خرید و فروخت اللہ کے ذکر، نماز اور زکات سے نہیں روکتی. یہ ڈرتے اللہ کی پیشی سے. اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سچا تاجر امانت کے ساتھ صحیح سچ بول کے امانت کے ساتھ سودا بیچنے والا، تجارت کرنے والا، اس کا ساتھ کل قیامت کے دن نبیوں، صدیقوں، شہیدوں کے ساتھ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے منافقوں کا اور مومنوں کا رویہ بیان کیا. منافقوں کا رویہ کیا ہے؟ وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم مُعْرِضُونَ. جب ان کو بلایا جاتا ہے نا، آؤ اللہ رسول پر فیصلہ کرا لو، آؤ قرآن حدیث پر فیصلہ کرا لو، آؤ. وَإِن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. اگر ان کو پتہ چل جائے نا کہیں سے کہ قرآن حدیث سے شریعت کے مطابق ہمیں حق ملے گا تو پھر آ جاتے ہیں. لو جی بالکل ٹھیک ہے، شریعت پر کراؤ فیصلہ، ہم کوئی بھاگنے والے نہیں ہیں، مسلمان ہیں، قرآن حدیث ہو. اور افی قلوب مرض مرتاب. اور جب ان کو پتہ چلے نا کہ یہاں ہمیں شریعت کے ذریعے آخر روزی دیکھو، جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک کی عدالت چلے گی، اس ملک کا جج فیصلہ کرے گا، یہ عجیب وہ فلاں وہ کیا ہے. اللہ فرماتے ہیں اس رویہ کیوں اختیار کرتے ہیں؟ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ رسول ان پر ظلم کرے گا؟ افسوس، بڑا عجیب مسئلہ ہے. لوگ مسلمان نماز بھی پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، زکات بھی دیتے ہیں، حج بھی کرتے ہیں، اور فیصلے طاغوت کی عدالتوں میں اور انگریز کے قانون پر کراتے ہیں. مدعی بھی مسلمان، مدعا بھی مسلمان، وکیل بھی مسلمان، جج بھی مسلمان، ملک بھی مسلمان، عدالت بھی مسلمان، اور قانون غیروں کا. اسی وجہ سے تو ملک علیحدہ لیا تھا. انگریز نماز سے تو نہیں روکتا تھا، نہ حج سے روکتا تھا، نہ زکات دینے سے روکتا تھا، نہ روزہ رکھنے سے روکتا تھا. وہ کہتا تھا کہ وہ کلمہ پڑھنے والے، محمد کا نام لینے والے سسم، تو اپنے طور پر جو مرضی کر، لیکن جب جھگڑا ہوگا اور معاملات ہوں گے اور فیصلے ہوں گے وہ میرے قانون کے مطابق ہوں گے، تیرے نبی کے قانون کے مطابق نہیں ہوں گے. اسی جھگڑے کے لیے تو ملک علیحدہ لیا. لیکن 55 سال ہو گئے اسی طاغوتیت میں اور اسی نفاق میں، اسی کفر میں اور اسی گمراہی میں، اسی دلدل میں سارا ملک پھنسا ہوا ہے. اور مومنوں کا رویہ کیا ہے؟ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم.
مومنوں کی ایک ہی بات ہوتی ہے جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ فیصلہ کرے ان کے